लौ जिहाद से मुताल्लिक मध्य प्रदेश में सख्त कानून नाफिज हो चुका है और किसी भी तरह के जोर जबरदस्ती की सूरत में सख्त सजा का इल्तिजाम भी है। इस दौरान ऑल इंडिया उलमा बोर्ड ने मध्य प्रदेश के काजियों को एक ऐसा खत लिख दिया है जिस पर तनाज़ा शुरू हो गया है। उलमा बोर्ड ने मुताल्लिक सख्त रुख इख्तियार करते हुए काजियों को लिखे खत में ऐलान किया है कि लौ जिहाद को किसी भी सूरत में बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। बोर्ड ने काजियों को हिदायत दी है कि वालिदैन की रजामंदी और मौजूदगी के बगैर गैर समाज की लड़कियों से निकाह न कराए। उलमा बोर्ड के इस खत पर कांग्रेस रुकन असम्बली आरिफ मसूद ने सख्त एतराज किया है। उन्होंने उलमा बोर्ड के इस कदम को रियासती हुकूमत से मुतासिर करार दिया और कहा कि पहले से ही काजीगण किसी की शादी कराने में इंतहाई एहतियात से काम लेते हैं, ऐसे में लौ जिहाद जैसी बातें करना बेबुनियाद है। साथ ही आरिफ मसूद ने कहा कि हमारा आइन सबको आजादी देता है अपनी मर्जी से शादी करने का। योगी जी भी कह चुके हैं कि मुल्क आइन से चलेगा, हम भी इसके हक में हैं। उन्होंने मजीद कहा कि मुझे ऐसा लगता है कि इस वक्त उलमा बोर्ड को ये खत लिखने की जरूरत नहीं थी, क्योंकि पहले से ही काजी निकाह के लिए तमाम एहतियात बरतते हैं। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक उलमा बोर्ड के रियासती सदर काजी सैयद अनस अली नदवी का कहना है कि उन्हें कुछ शिकायतें मिली है कि दो अलग अलग मजाहिब के लोगों का चोरी छुपे निकाह करा दिया जाता है, जिस पर बाद में तनाज़ा होता है और फिरका वाराना इशू पैदा हो जाते हैं। इस्लाम इस बात की इजाजत नहीं देता कि सिर्फ शादी के लिए मजहब बदल ले। इस दरमियान शिवराज हुकूमत ने उलमा बोर्ड के जरिए लिखे गए खत की तारीफ की है। रियासत के वज़ीर दाखिला निरुत्तम मिश्रा ने कहा कि ऐसी पेशकदमी से समाज में मुस्बित पैगाम जाता है। सोशल मीडिया की बड़ी कंपनी ट्विटर ने कहा है कि वो रूस और यूक्रेन में इश्तिहारात को आर्जी तौर पर रोक रहा है ताकि इस बात को यकीनी बनाया जा सके कि इसके प्लेटफॉर्म पर अवामी तहफ़्फ़ुज़ के मालूमात को तरजीह दी जाए। कंपनी ने एक बयान में कहा कि हम अवामी तहफ़्फ़ुज़ के अहम मालूमात को यकीनी बनाने के लिए यूक्रेन और रूस में इश्तिहारात को आर्जी तौर पर रोक रहे हैं। नेशनलिस्ट कांग्रेस पार्टी के लीडर महाराष्ट्र के अक़लियती उमूर के वजीर नवाब मलिक मुंबई के सरजे जय अस्पताल में दाखिल है, जहां उनके निज़ाम हाजमा और पेट दर्द से मुताल्लिक कई मेडिकल टेस्ट हुए हैं। अस्पताल के ज़राए के मुताबिक मिस्टर मलिक की मेडिकल टेस्ट रिपोर्टों का इंतजार किया जा रहा है। उन्होंने कहा कि अस्पताल के हिकाम हतमी रिपोर्ट का इंतजार कर रहे हैं, जिसकी बुनियाद पर उनका इलाज शुरू किया जाएगा। यूक्रेन पर रूस के हमले पेश नजर अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल ने हंगामी इजलास तलब किया है। यूक्रेन पर रूस के हमले की मजम्मत में अमेरिकी करारदाद पर कौंसिल के 15 में से 11 अरकान ने रूस के खिलाफ वोट दिया, जबकि चीन और मुत्तहिदा अरब इमारात के साथ साथ हिंदुस्तान, जो शुरू से ही यूक्रेन रूस तनाज़े पर गैर जानिबदाराना रहा, उसे परहेज किया। ताहम सलामती कौंसिल के 5 मुस्तकिल अरकान में से एक रूस ने करारदाद को शिकस्त देने के लिए अपने वीटो पावर का इस्तेमाल किया है। हिंदुस्तान के वोट के मौके पर हिंदुस्तान ने कहा कि तमाम रुकन ममालिक को रूस यूक्रेन बहरान के तनाज़ुर में इख्तिलाफात और तनाज़ात को हल करने के लिए बातचीत करनी चाहिए। हिंदुस्तान ने कहा कि इंसानी जानों को खतरे में डालने से मसला हल नहीं होगा। जमीयत उलमा हिंद की मजलिस आमिला का इजलास मरकजी दफ्तर जमीयत उलमा हिंद बहादुर शाह जफर मार्ग नई दिल्ली में मौलाना अरशद मदनी की सदारत में मुनाकिद हुआ। वाज़ेह है कि हजरत मौलाना अरशद मदनी वदज़ला ने दस्तूर असासी के दफा 44 के तहत नए टर्म के ओहदे सदारत का चार्ज ले लिया। इसी के साथ मौजूदा मजलिस आमिला तहलील कर दी गई। इस दस्तूर के मुताबिक सदर मोहतरम नई मजलिस आमिला नामजद करके बशमुरा आमिला नाजिम उमूमी नामज़द किए गए हैं। अनकरीब जमीयत उलमा हिंद के मजलिस मुंतजिमा के होने वाले इजलास में नायबीन सदर व खाजिन का इंतखाब होगा। इस मीटिंग में मुल्क के मौजूदा हालात और कानून व इंतजामात की तशवीशनाक सूरत हाल पर गहरी तशवीश का इजहार किया गया और साथ ही दूसरे अहम मिली व समाजी इशूज और असरी तालीम, लड़के और लड़कियों के लिए स्कूल और कॉलेज का क़याम, खासकर लड़कियों के लिए दीनी माहौल में तालीमी इदारे का क़याम और इस्लाम मुआशरा के तरीक़ेकार, नेज़ दफ्तरी व जमाती उमूर पर तफसील से गौर ख़ौस हुआ और मजलिस आमा के मेंबरान ने ज़ेर बहस आए मौज़ूआत पर खुलकर अपनी राय व एहसासात का इजहार किया और कहा कि जमीयत उलमा हिंद अपनी तासीस से मुल्क में फ़िरका वाराना यकजहती और रवादारी के लिए सरगर्म अमल और कोशा रही है और मुल्क में आबाद तमाम मजहबी, लिसानी और तहजीबी इकाइयों के दरमियान प्यार और मोहब्बत के जज्बे को फ़रोग़ देने के लिए हर सतह पर कोशिश करती आई है और कर रही है। वो आज भी इसी बुनियादी पॉलिसी और मकसद के लिए मुल्क के दानिशवरों, समाजी तंजीमों और मुख्तलिफ शुबा हयात से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद से पुरजोर अपील करती है कि वो अपने असरात का इस्तेमाल करके मुल्क के बिगड़ते हुए माहौल को बचाने की कोशिश करे, जिसने मुल्क की यकजहती, वहीदत और सलामती के लिए शदीद खतरात पैदा कर दिए हैं।
جنس کی تبدیلی کی خواہش میں ایک نوجوان کی موت ہو گئی۔ یہ واقعہ ریاست آندھرا پردیش میں پیش آیا۔ ضلع پرکاشم سے تعلق رکھنے والے 28 سالہ شری کانت کی شادی ہوئی تھی۔ 6 ماہ بعد اس کی بیوی سے چھوڑ کر چلی گئی۔ بعد ازاں وہ گھر چھوڑ کر اونگول منتقل ہو گیا اور وہ خواتین کا حلیہ بنا کر رہنے لگا تھا۔ اس نے اپنا نام امولیہ رکھ لیا تھا۔ اس کی دوستی مونالیسا نامی ایک اور زنخا سے ہو گئی تھی۔ اس دوران اس نے ممبئی جا کر جنس کی تبدیلی کرواتے ہوئے مکمل ہجڑا بننے کا فیصلہ کیا۔ اس اثناء میں ان دوستی ایک ایپ کے ذریعے فارمیسی کے 2 طلبہ مستان اور جیواز سے ہو گئی تھی۔ شری کانت نے اپنی خواہش ظاہر کی، جس پر انہوں نے مشورہ دیا کہ وہ کم خرچ میں اس کا آپریشن کر دیں گے کیونکہ وہ میڈیکل کے طالب علم ہے اور آپریشن کے طریقے سے واقف ہے۔ 23 فروری کو انہوں نے اونگول میں ایک لاج کا کمرہ کرائے پر حاصل کیا اور شری کانت کو آپریشن کرنے کی تیاریاں مکمل کر لی۔ انہوں نے آپریشن کرتے ہوئے شری کانت کا پرائیویٹ پارٹ کاٹ دیا، جس کے ساتھ ہی خون بہنے لگا۔ خوف کے عالم میں میڈیکل کے طلبہ آپریشن درمیان میں ہی چھوڑ کر فرار ہو گئے اور شری کانت کی موت ہو گئی۔ اسکولوں میں موبائل فون کا استعمال پہلے ممنوع ہوتا تھا، لیکن کورونا وائرس کے بعد آن لائن کلاسز کی وجہ اب اسکولوں میں بھی اسمارٹ فونز استعمال کیے جا رہے ہیں، مگر انڈونیشیا میں ٹیچرز کو موبائل فونز کا اسکول میں استعمال ایک آنکھ نہ بھانا ہے۔ سوشل میڈیا پر انڈونیشیا کے اسکول کی ایک ویڈیو شیئر کی گئی ہے جس میں کلاس کے دوران طلبہ کے موبائل استعمال کرنے پر خاتون ٹیچر کا سخت رد عمل دیکھا گیا ہے۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق مقامی اسکول میں ٹیچرز نے موبائل لانے پر طلبہ کی فون ضبط کر لیا اور انہیں آگ میں ڈال دیا۔ ویڈیو میں دیکھا جا سکتا ہے کہ ٹیچرز ایک ڈرم سے بھڑکتی آگ میں موبائل فونز پھینک رہی ہے۔ اس دوران طلبہ ٹیچرز سے موبائل فون آگ میں نہ پھینکنے کی درخواست کرتے رہے، لیکن ٹیچرز ایک نہ سنی۔ اکثر و بیشتر مالکان اپنے ریسٹورنٹس کی تشہیر کے لیے مختلف اسکیمیں نکالتے ہیں، جس میں کبھی کھانے پر اچھا خاصا ڈسکاؤنٹ دیا جاتا ہے تو کبھی بائی ون گیٹ ون فری جیسی پیشکش کی جاتی ہے۔ برطانیہ کے کاؤنٹی ویلشائر کے علاقے ماربول کے ایک ریسٹورنٹ نے بھی اپنے گاہکوں کو ایسی ہی پیشکش کی جو مالک کو مہنگی پڑ گئی ہے۔ ریسٹورنٹ مالک نے پیشکش کی کہ جو بھی 6 منٹ میں 12 برگر کھائے گا اس سے پیسے وصول نہیں کیے جائیں گے۔ ریسٹورنٹ کی جانب سے یہ بھی بتایا گیا تھا کہ اس آفر سے فائدہ اٹھانے کے لیے 2 لوگ اہل نہیں ہوں گے۔ 12 برگر صرف ایک ہی شخص کو کھانے ہوں گے، مگر ایک جوڑے نے ریسٹورنٹ کی آنکھوں میں خوب دھول جھونکی۔ ریسٹورنٹ کے ایک چیلنج کو قبول کر کے میاں بیوی وہاں پہنچے اور برگر کھانا شروع کیا۔ اس دوران ریسٹورنٹ کا عملہ مصروفیت کے سبب ان پر نظر نہیں رکھ سکا اور میاں بیوی چالاکی سے 6 منٹ میں 12 برگر کھا گئے اور بل ادا کرنے سے انکار کر دیا۔ عملے کے مطابق دونوں نے درجن برگر کا آرڈر دیا اور 6 منٹ میں ختم کر دیے۔ جب ان سے بل مانگا گیا تو انہوں نے یہ کہہ کر بل دینے سے منع کر دیا، ہم نے تو چیلنج پورا کیا ہے، اور فرار ہو گئے۔ ریسٹورنٹ کے مالک کے مطابق انہوں نے جوڑے سے 174 پاؤنڈ وصول کرنے ہیں، جس کے لیے انہوں نے پولیس کو دھوکہ دہی کی شکایت کی ہے۔ اپنی زندگی کی 100 بہاریں دیکھنے کا موقع بہت ہی کم لوگوں کو ملتا ہے اور یقیناً کم و بیش افراد ہی 100 سال مکمل ہونے پر سالگرہ مناتے ہوں گے۔ یقین ہم آپ کو ایک ایسے شخص کے بارے میں بتانے جا رہے ہیں جنہوں نے اپنی زندگی کی سینچری پر اپنی ہی اہلیہ سے دوبارہ شادی کا جشن منایا۔ بھارت کی ریاست مغربی بنگال کے شہر مرشد آباد سے تعلق رکھنے والے بسواناتھ سرکار نے اپنی 90 سالہ اہلیہ سردھونی سرکار سے شادی کی 70ویں سالگرہ اور اپنی 100ویں سالگرہ پر دوبارہ شادی کی۔ اس انوکھی شادی کے جشن میں بسوان کے 9 بچوں سمیت پوتا پوتی، نواسا نواسی اور پر پوتوں نے بھی شرکت کی۔ صرف اتنا ہی نہیں، اس عالیشان شادی میں قریب 700 لوگوں کو مدعو کیا گیا، جنہیں دعوت میں انواع و اقسام کے کھانے بھی پیش کیے گئے۔ رپورٹس کے مطابق جوڑے کی شادی 1953 میں ہوئی تھی، جن کے 6 بیٹے اور 3 بیٹیاں ہیں۔ بسواناتھ کے بیٹے نے میڈیا کو انٹرویو دیتے ہوئے کہا کہ ہم کافی عرصے سے سوچ رہے تھے کہ والدین کو ان کی شادی کی سالگرہ پر کوئی دلچسپ تحفہ دے، لہٰذا ہم نے اس تقریب کا سوچا۔ ہم چاہتے تھے کہ والدین کی شادی نئی نسل کے لیے ایک مثال بنے اور ان دونوں میں بہت محبت ہے۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق بسواناتھ کی شادی ہندو روایات کے مطابق ہوئی اور اس میں ہر رسم ادا کی گئی۔ اسی کے ساتھ نیشنل اور انٹرنیشنل خبریں اختتام کو پہنچتی ہے۔ اللہ حافظ۔